बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्त, वॉइस चैनल में खुश आमदीद। आज हम इस वीडियो में हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत तफसील से बयान करेंगे। आपकी दर्दनाक शहादत क्या पैगाम देती है, क्या नसीहत, क्या सबक देती है, मुलाहजा कीजिए। और ये हमारे लिए नसीहत है कि इस्लाम के दूसरे खलीफा हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम की खातिर अपनी शहादत पेश की, लेकिन आप इस्लाम के मुताबिक मुसलमानों को इत्तेहाद का, अमन का दर्स देते रहे और आप पर कातिलाना हमला हुआ। और ऐसी मालूमात हमारी नौजवान नस्ल को मालूम होनी चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से हमारा नौजवान नस्ल इस बात से बेखबर है कि खलीफाए दोम हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दर्दनाक शहादत कैसे हुई थी। हम दुनियावी मामलात, कहानियाँ, किस्से, फिल्में, ड्रामे वगैरह तो याद रखते हैं, लंबी लंबी स्टोरियां याद रख लेते हैं, लेकिन हमें उमर फारूक आज़म की शहादत भी मालूम होनी चाहिए। तो समाअत कीजिएगा ध्यान के साथ। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप दोस्त वॉइस चैनल पर नए हैं तो दोस्त वॉइस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले घंटे के निशान बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की अपडेट्स सबसे पहले आपको मिल सके। शुरू करते हैं हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत। अमर बिन मैमून रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि जिस दिन सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जख्मी हुए तो मैं नमाज फजर के लिए सफ में मौजूद था। मेरे और अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरमियान सिर्फ अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ही थे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आदत थी कि जब सफ़ों के दरमियान से गुजरते तो फरमाते, बराबर हो जाओ। जब वो देखते कि सफ़ों में कोई खला नहीं है तो आगे बढ़ते और तकबीर तहरीमा कहते। आप पहली रकात में सूरह यूसुफ या सूरह नहल या इतनी ही तवील कोई और सूरत पढ़ते थे ताकि लोग जमाअत में शामिल हो जाएं। उस दिन भी अभी आपने तकबीर तहरीमा ही कही थी कि मैंने आवाज सुनी, आपने फरमाया मुझे कुत्ते ने मार डाला है, या फरमाया मुझे कुत्ते ने काट खाया है। दरअसल एक मजूसी गुलाम दो धारी खंजर से आप पर हमला आवर हुआ, फिर वो अपना दो धारी खंजर लेकर दाएं बाएं वार करता हुआ आगे बढ़ा, यहाँ तक कि उसने 13 अफराद को जख्मी कर दिया, जिनमें से 7 अफराद शहीद हो गए। मुसलमानों में से एक आदमी ने जब ये सानिया देखा तो फौरन उस पर अपना लंबा कोट डाल दिया और उसे जकड़ लिया। जब उस मजूसी अबू लोलो को यकीन हो गया कि अब वो काबू में आ चुका है तो उसने अपने आप को ज़बाह कर लिया। इधर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हाथ पकड़ा और उसे इमामत के लिए मुसल्ले पर खड़ा कर दिया। जो लोग सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के करीब थे उन्होंने भी वो सब कुछ देखा जो मैंने देखा, लेकिन मस्जिद के अतराफ में मौजूद नमाजी इस सानिहे से बेखबर थे, सिवाय उसके कि जब उन्होंने सैयदना उमर की किराअत की आवाज ना सुनी तो सुबहान अल्लाह कहने लगे। ताहम अब्दुर्रहमान बिन औफ ने उन्हें मुख्तसर नमाज पढ़ाई। नमाज से फारिग होने के बाद सैयदना उमर ने फरमाया, ए इब्ने अब्बास, देखो मुझ पर किसने हमला किया है। अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने थोड़ी देर घूम फिर कर देखा और वापस आकर अर्ज की, मुगीरा बिन शाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के गुलाम ने आप पर हमला किया है। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो लोहार है? इब्ने अब्बास ने अर्ज की, जी हाँ। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह उससे बर्बाद करे, मैंने तो उसके लिए भलाई का हुक्म दिया था। अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने मेरी मौत किसी ऐसे आदमी के हाथों मुकद्दर नहीं की जो इस्लाम का मुद्दई हो। ऐ इब्ने अब्बास, तुम और तुम्हारे बाप अब्बास ही इस बात को पसंद करते थे कि मदीना तैयबा में अजमी गुलाम ज्यादा हों। सैयदना अब्बास के बहुत से गुलाम थे। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज की, अगर आप हुक्म दे तो हम इन सब गुलामों को कत्ल कर दें। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तुमने गलत बात कही है। उन लोगों ने जब तुम्हारी जबान में बात की, यानी जब उन्होंने अरबी बोलना शुरू कर दी, तुम्हारे किबले की तरफ नमाज अदा कर ली और तुम्हारी तरह हज भी कर लिया, तो फिर तुम उन्हें किस तरह कत्ल कर सकते हो। बाद आज़ा सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उठाकर उनके घर मुंतकिल कर दिया गया। हम भी आपके साथ साथ आए। यह इतना अलमनाक दिन था कि ऐसा महसूस होता था
کہ جیسے لوگوں پر اس سے پہلے کبھی اتنی بڑی مصیبت آئی ہی نہیں۔ پھر نبیذ لائی گئی، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ پی لی، پھر ساری نبیذ پیٹ کے زخموں سے باہر نکل آئی۔ پھر دودھ لایا گیا، وہ بھی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پی لیا، پھر وہ بھی پیٹ کے زخموں کے راستے سے نکل گیا۔ یہ دیکھ کر لوگوں کو یقین ہو گیا کہ امیر المؤمنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت یقینی ہے۔ پھر ہم آپ کے پاس آئے، دوسرے لوگ بھی آ رہے تھے، ہر آنے والا سیدنا عمر کی تعریف کر رہا تھا۔ اس دوران میں ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا، اے امیر المؤمنین، آپ کو اللہ کی طرف سے خوشخبری ہو کہ آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت حاصل رہی اور آپ نے ابتدائی دور میں اسلام لانے کا شرف حاصل کیا جو آپ کو معلوم ہے۔ پھر آپ خلیفہ بنائے گئے اور آپ نے پورے انصاف کے ساتھ حکومت کی، پھر آپ کو شہادت نصیب ہوئی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تو اس بات پر بھی خوش ہوں کہ ان تمام باتوں کی وجہ سے میرا معاملہ برابری پر ختم ہو جائے، نہ مجھے اس کا ثواب ہو نہ مجھے اس کی پاداش میں کوئی سزا ہو۔ پھر جب وہ نوجوان واپس ہوا تو اس کا تہ بند زمین پر گھسٹ رہا تھا۔ آپ نے فرمایا، اس نوجوان کو واپس بلاؤ۔ جب وہ آیا تو آپ نے فرمایا، میرے بھتیجے، اپنا تہ بند اوپر اٹھاؤ، اس سے کپڑا صاف رہے گا اور یہ عمل اللہ کے ہاں تقوی کا باعث بھی ہے۔ پھر فرمایا، اے عبداللہ بن عمر، دیکھو میرے ذمے کتنا قرض ہے۔ حساب لگایا گیا تو کل قرض تقریباً 86,000 درہم تھا۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر یہ قرض عمر کے خاندان کے مال سے ادا ہو جائے تو بہتر ہے، ورنہ میری قوم بنو عدی بن کعب سے سوال کرنا، اگر پھر بھی ادا نہ ہو سکے تو قریش سے سوال کرنا، ان کے علاوہ کسی اور کے پاس نہ جانا، تم میری طرف سے یہ قرض ادا کر دینا۔ اور فرمایا، اب تم ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جاؤ اور انہیں کہنا کہ عمر نے آپ کی خدمت میں سلام عرض کیا ہے۔ امیر المؤمنین نہ کہنا، کیونکہ میں آج مومنوں کا امیر نہیں ہوں۔ ان سے عرض کرنا کہ عمر بن خطاب اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ حجرے میں دفن ہونے کی اجازت مانگتا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی خدمت میں حاضر ہو کر سلام کیا اور اجازت لے کر اندر داخل ہو گئے۔ دیکھا کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیٹھی رو رہی ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، عمر بن خطاب آپ کو سلام کہتے ہیں اور انہوں نے اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ آپ کے حجرے میں دفن ہونے کی اجازت چاہی ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، میں نے یہ جگہ اپنے لیے خاص کر رکھی تھی، مگر آج میں انہیں اپنے اوپر ترجیح دیتی ہوں۔ جب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما واپس پہنچے تو لوگوں نے بتایا کہ وہ واپس آ گئے ہیں۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، مجھے اٹھا کر بٹھاؤ۔ تو ایک آدمی نے انہیں سہارا دیا اور ان کا سر اونچا کر دیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، کیا خبر لائے ہو؟ عبداللہ نے عرض کی، اے امیر المؤمنین، وہی جو آپ چاہتے تھے، انہوں نے اجازت دے دی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، میرے لیے سب سے اہم معاملہ یہی تھا۔ دیکھو جب میں فوت ہو جاؤں تو تم مجھے اٹھا کر لے جاؤ اور ایک دفعہ پھر ان سے عرض کرنا کہ عمر بن خطاب یہاں دفن ہونے کی اجازت چاہتے ہیں۔ اگر اجازت مل جائے تو مجھے وہاں دفن کر دینا، اور اگر وہ اجازت نہ دیں تو مجھے مسلمانوں کے عام قبرستان میں دفن کر دینا۔ راوی بیان کرتا ہے کہ جب آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا تو ہم آپ کی میت کو لے کر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے کی طرف آئے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سلام کے بعد عرض کی، عمر بن خطاب اجازت چاہتے ہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، انہیں اندر لے آؤ۔ پھر امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو حجرائے عائشہ میں ان کے دونوں ساتھیوں یعنی نبی اور ابوبکر صدیق کے ساتھ دفن کر دیا گیا۔ عمرو بن میمون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر قاتلانہ حملہ ہوا تو میں نے ان کی زبان سے تلاوت سنی۔ آپ پڑھ رہے تھے، اور اللہ کا حکم ہمیشہ سے اندازے کے مطابق ہے جو طے کیا ہوا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی دردناک شہادت جو ہم نے اپنے الفاظ میں بیان کی ہے۔ بیان اگرچہ شوق نہیں میرا، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری یہ بات۔
تو ویڈیو کیسی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی اچھی معلومات اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ حافظ۔